बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मिसबाह मोहम्मद अहमद शाह मलिक। नाज़रीन, रोक सको तो रोक लो, महंगाई आई है। एक बार फिर महंगाई सर उठाने लगी। IMF के सामने पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने घुटने टेक दिए। जिस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का नारा था, हम पंजाब को 300 यूनिट फ्री देंगे। सिर्फ पंजाब वाले हमें वोट देकर तो देखें। और पंजाब वालों ने वोट तो ना दिए, मगर फार्म 45 और 47 का रद्द-बदल करते हुए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सूबों में और वफाक में काबिज तो हो गई। लेकिन बड़ा अफसोस हुआ है कि IMF कौन? IMF एक ब्लैक मिलर इदारा, एक ब्लैक मिलरों का सरबराह है। IMF वो एक इदारा है जिसने हमेशा पाकिस्तान के अंदर हर एक शराइत मनवाई है। और इस दफ़ा फिर ख़तरनाक खबर के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। नाज़रीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने IMF के सामने घुटने टेक कर ये मुआहदा मान लिया। ये डंडा बर्दाश्त करना पड़ा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने IMF से कर्ज़ लेने की खातिर पूरी कौम पर एक बार फिर टैक्सेस लगाने का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से IMF ने जो मुतालबे रखे हैं, आइए मैं वो बताता हूँ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सामने IMF के सबसे पहला मुतालबा सरकारी मुलाजमीनों की तनख्वाहों पर टैक्स लगाए जाए और मोबाइलों पर टैक्स लगाए जाएँ, खादों पर टैक्स लगाए जाएँ, गंदम पर टैक्स लगाए जाएँ और पाकिस्तान में जितनी भी दीगर अशिया हैं तमाम अशिया पर टैक्स लगाने का ऐलान किया गया है। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को ये ऐलान करना पड़ा। इससे कहते हैं कि डंडा दे के रखना। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून IMF के सामने बेबस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हाथ खड़े करके बैठ गई। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हिम्मत से सारा दारो मदार बहर हो गया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से 25 करोड़ आवाम नहीं संभाली जा रही थी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ ऑलरेडी ये लोग खिलाफ चाह रहे थे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को ये तस्लीम भी नहीं कर रहे थे। और आज IMF ने जो मुतालबात रखे, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को मानने पड़े हैं, अगर ये टैक्सेस लगाए जाते हैं, अगर ये महंगाई एक बार फिर सर उठाती है, अगर डीजल पेट्रोल एक बार फिर बढ़ता है, तो मैं नहीं समझता पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आइंदा 30 सालों तक सियासत में आएगी या इक़्तिदार में आएगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हो या पाकिस्तान पीपल पार्टी हो या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, कोई भी पाकिस्तान की सियासी जमात हो, पाकिस्तान की सियासी जमातों को इक़्तिदार में आने से पहले झूठे ऐलानात करने से बेहतर IMF से सबसे पहले मुलाकात करें और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल पार्टी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ IMF की मुशावरत के मुताबिक इस मुल्क के अंदर इंटर हों और करें। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान पीपल पार्टी या दीगर सियासी मजहबी जमातों ने इस कौम को वोट लेने के लिए तरह तरह के नारे सुनाए और पाकिस्तान एक बार फिर महंगाई की तरफ और एक बार फिर पाकिस्तान आखिरी सांस पर खड़ा होने जा रहा है। और पाकिस्तानी मज़दूर, पाकिस्तानी तबका एक बार फिर परेशान। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने मोबाइलों पर टैक्स लगाना, खादों पर टैक्स लगाने का और तेल, बिजली बिल और डीजल बढ़ाने का ऐलान कर दिया है। नाज़रीन, मैं ये समझता हूँ कि इक़्तिदार में आने से पहले जो ऐलानात मुख्तलिफ़ जमातों की तरफ से किए जाते हैं, नाज़रीन, क्या उन ऐलानात में से कोई एक ऐलान ऐसा साबित हुआ है कि जो इस कौम के लिए फ़ायदेमंद हो और इस कौम के लिए जो एक बेहतर ऐलान साबित हुआ हो? और पाकिस्तान के अंदर 25 करोड़ आवाम में से तकरीबन 15 करोड़ आवाम मज़दूरों पर मुश्तमिल है और मज़दूर एक बार फिर आटे की चक्की में पीसने जा रहा है। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने इक़्तिदार तो हासिल कर लिया, लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हिम्मत से पूरा मुल्क बैर हो चुका है और IMF के सामने इन्होंने घुटने टेक दिए और IMF अपने एक बार फिर मुतालबा बनाने में कामयाब हो गया। पाकिस्तान कैसे तरक्की करेगा और पाकिस्तान कैसे आगे चलेगा? पाकिस्तान कैसे अमेरिका, इसराइल, सऊदीया कंट्रियों का मुकाबला करेगा? पाकिस्तान
پاکستان کا سب سے بڑا اہم مسئلہ اور پاکستان کے اندر رہنے والی سیاسی پارٹیوں نے اس ملک کے اوپر جو ظلم کیے ہیں، جو ظلم کی تلواریں لٹکائی ہوئی ہیں اور جو ڈاکے مارنے شروع کیے ہوئے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں IMF سے قرضے لینے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر یہ لوٹنا بند کر دیں، آج لوٹنا بند کر دیں، میں نہیں سمجھتا کہ IMF پاکستان سے اپنے مطالبات منوائے گا اور IMF ہمارے اوپر ہیوی ہوگا۔ ناظرین، بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کو اور شہباز شریف صاحب کو شوق تو بڑا تھا اقتدار میں آنے کا، لیکن انہیں یہ پتہ نہیں تھا کہ خان صاحب اس ملک کو جہاں پہ چھوڑ کے گیا ہے، اب اس ملک کو چلانا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ ناظرین، اب یہ قوم پوچھتی ہے، عوام پوچھتی ہے کہ ہمارا کیا قصور ہے؟ کیا ہم غلط کر بیٹھے ہیں آپ کو ووٹ دے کے؟ کیا ہم نے اس ملک کے اندر پیدا نہیں ہونا تھا؟ کیا ہم اپنے حق کی آواز نہیں اٹھا سکتے؟ ناظرین، یہ آزاد پاکستان ہے، نہ کہ یہ IMF کا پاکستان ہے، نہ امریکہ کا پاکستان ہے، نہ اسرائیل کا پاکستان ہے۔ یہ پاکستان ایک کلمے کی بنیاد پر بڑھنے والا پاکستان، یہ پاکستان ایک مسلمانوں کی ایٹمی طاقت ریاست ہے، اور یہ وہ پاکستان دنیا کو ہر قسم کے ہتھیارات، میزائل، جہاز دیا کرتا تھا۔ آج وہ پاکستان قرض لینے پر مجبور ہے، اور اس پاکستان کو کشکول اٹھانے پر مجبور کس نے کیا ہے؟ ناظرین، سب سے پہلے اس ملک کو بھیک مانگنے پر مجبور کرنے والے پاکستان پیپل پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون۔ اور اگر دوسری طرف جائیں تو جو توشہ خانہ کیس میں جو 200 مقدمات میں اڈیالہ جیل میں ایک بند پڑا قیدی نمبر 804، اگر دوسری طرف جائیں تو قیدی نمبر 804 کا جو منشور تھا وہ یہ تھا کہ 75 سال سے اس ملک کے اوپر قابض ہونے والے چور، لٹیرے، ان کا خاتمہ کرنا ہے۔ ناظرین، حق کی آواز تو وہ اٹھا بیٹھا، ریاست مدینہ کی آواز تو لگا بیٹھا، IMF کو آنکھیں دکھا بیٹھا، امریکہ کو ایبسولوٹلی ناٹ کے الفاظ بھی سنا بیٹھا، لیکن اسے یہ نہیں پتہ تھا یہاں تو سب یہودی لابی، یہودی گود میں پلنے والے مقابلہ کرنا تھا۔ ناظرین، IMF نے جو مطالبات رکھے ہیں، اور IMF کا سب سے پہلا مطالبہ سرکاری ملازمینوں کی تنخواہوں پر ٹیکس، ڈیزل پیٹرول کا ریٹ بڑھایا جائے، بجلی یونٹس کا ریٹ بڑھایا جائے، اور دیگر اشیاء پر بھی ٹیکس لگائے جائے۔ ناظرین، یہ ٹیکس اگر ایک بار پھر لگائے جاتے ہیں، بڑھائے جاتے ہیں، تو میں نہیں سمجھتا یہ ملک چلے گا۔ اگر یہ ٹیکس اب لگتا ہے، اور جس طرح کسانوں کے ساتھ گندم کا حشر ہوا ہے، جس طرح انہوں نے گندم کو سیل پر فروخت کرنے کے لیے مجبور کر دیا، اور گندم کی سیل لگانے پر مجبور کیا انہوں نے، اور گندم گلیوں میں رول رہی ہے، گھروں میں رول رہی ہے، لوگوں کی بیٹھکوں میں رول رہی ہے، لوگوں کے کمروں میں رول رہی ہے، کیا کسان کو کیا دے رہے ہیں؟ کسان سے لے کر مزدور تک سب کی کھال اتاری جا رہی ہے۔ آج تم اس ملک کو لوٹنا بند کر دیں، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا IMF سے ہمیں قرضہ لینا پڑے یا ان کے مطالبات ماننا پڑے۔ IMF کے اگر ہم مطالبات مان رہے ہیں تو مجبوری کے حد تک مان رہے ہیں، ورنہ IMF کون ہوتا ہے ہم سے مطالبات منوائے؟ ناظرین، میں یہ سمجھوں گا کہ اس ملک کے اندر ان سیاسی پارٹیوں نے جو حشر نشر کر رکھا ہے، اس کا اللہ ہی حافظ ہے۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔